किसने कारनामे किए। अरे मेरे भाई, ताकत जिसके पास होती है ना, उसके सामने हर कोई झुकता है। बेशक हमारे पास तादाद नहीं है, लेकिन हम साथ हैं। लेकिन साथ ऐवान असेंबली में 294 पर भी भारी थे, अब 120 पर भी भारी है। आज ये शादी मुबारक कल्याण लक्ष्मी कौन लाए? लोग बोलते हैं टीआरएस लाई। नहीं, राजशेखर रेड्डी के दौर में अकबरुद्दीन ओवैसी मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन ने इज्तिमाई शादियों का आगाज करवाया था, ऐवान असेंबली में बहस कर कर, और हमारी वजह से इज्तिमाई शादियां होती थी राजशेखर रेड्डी के दौर में। तेलंगाना बनने के बाद पहली तकरीर में मैंने कहा कि इज्तिमाई शादियों में आकर दूल्हों को बैठने में शर्मिंदगी होती है, बच्चियों को शर्मिंदगी होती है। आप इनको दीजिए, ये सबसे बड़ा मसला है। तो उसके बाद हमारे मुतालिबे पर शादी मुबारक की स्कीम का आगाज हुआ। आज भी है शादी मुबारक, हमने किया। शादी मुबारक छोड़िए, उर्दू को दूसरी सरकारी जबान का मौक़िफ़ दिलवाया। किसने दिलवाया? मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन ने दिलवाया। इस्लामिक सेंटर के लिए 10 एकड़ की जमीन के लिए लड़कर दिलाए कौन? हम दिलाए। अनीसुल गुरबा की जमीन कौन लड़कर लिए? हम लिए। अनीसुल गुरबा यतीम खाना तामीर हो रहा है, किसने करवाया? हमने करवाया। बेगम पेट टास्क फोर्स ऑफिस को पुलिस वालों से खाली करवा कर हमने वक्फ बोर्ड के हवाले करवाया। किसने? मजलिस ने। आप बताओ, हजरत बाबा शरफुद्दीन साहब की पहाड़ी की जमीन किसने दिलवाई? मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन ने। आज हम पर इल्जाम कि हम क्या करें। अरे अगर हम नहीं होते तो फिर ऐवान असेंबली में हमारा कोई पूछने वाला नहीं होता, हमारे ऊपर आवाज उठाने वाला नहीं होता। आंध्र प्रदेश के टूटने के बाद, आंध्र प्रदेश बनने के बाद क्या कोई हमारी आवाज सुनाई देती है? आंध्रा में, आंध्रा की असेंबली में कोई हमारी मसाइल पे आवाज उठाता है? क्या हमारे हक के लिए कोई लड़ रहा है? लेकिन तेलंगाना में आज हम हैं जो लड़ते हैं, चाहे वो आलेर का एनकाउंटर भी क्यों ना होने दो। खड़े रहकर बात करने वाले का नाम अकबरुद्दीन ओवैसी, मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन। सीए एनआरसी पर करारदाद मंजूर करवाई। हिंदुस्तान के किसी असेंबली में ऐसी करारदाद सीए एनआरसी पर नहीं हुई जो करारदाद तेलंगाना असेंबली में हमने मंजूर करवाई। हालिया असेंबली में सेक्रेटेरिएट की मसाजिदें शहीद हुई थी। कैसा लाए? ऐसा लाए घेरे में, बहस कुछ और थी, लेकिन लाए मस्जिद का मामला। क्या चीफ मिनिस्टर खड़े होकर ऐवान में वादा नहीं किया कि मस्जिदों को बनाऊंगा, दोनों मस्जिदों को बनाऊंगा, एक नहीं, और 1400 गज जमीन मसाजिदों के लिए देने का ऐलान किया। क्या ये मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन की कामयाबी नहीं? अरे आप बताओ, तनकीद करने वाले, इल्जाम लगाने वाले आज बहुत आएंगे, बहुत बोलेंगे, लेकिन हमको परवाह नहीं। कहते हैं कि केटीआर ने एक बयान में कहा कि मजलिस से कोई अलायंस नहीं है। हाँ, सही कहा, नहीं है। गलत क्या कहा? क्या असेंबली में इनके तुम छल्ले बने हम? अरे तुम छल्ले नहीं बने, तुम पे पैर रख के मले तो मसलते रहे, मचलते रहे। इनकी दुम पर पैर रखकर दबाने का हुनर अकबर ओवैसी को आता है, और जब चाहे बैठते हैं, जब चाहे उठाते हैं। हम डरने या घबराने वालों में से नहीं है।
آپ بتاؤ، ارے آج انتخابات ہو رہے ہیں مگر افسوس شہر حیدرآباد کے حقیقی مسائل پہ کوئی بات ہی نہیں کر رہا ہے۔ حیدرآباد کا سب سے بڑا مسئلہ اگر کچھ ہے تو بے روزگاری کا ہے۔ حیدرآباد کی عوام کا سب سے بڑا اگر کوئی مسئلہ ہے تو پولیوشن کا ہے۔ آپ جا کے پنجا گٹا ہرا گڈا کے چورستے کے پاس ایک وائٹ شرٹ پہن کے ٹھہرے رہ جاؤ، 1 گھنٹے میں شرٹ کا کالر استینے کالے ہو جاتے ہیں۔ حیدرآباد کا مسئلہ ساؤنڈ پولیوشن ہے، ڈی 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 ہارنوں سے کان پک جا رہے ہیں لوگوں کے۔ حیدرآباد کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ حالیہ عرصے میں جو طوفان آیا، جو تباہی ہوئی، پھر سے وہ طوفان نہ آئے، وہ سیلاب اگر آ جائے تو تباہی نہ ہو، یہ مسئلہ ہے۔ حیدرآباد کا مسئلہ ہے تو سیوریج سسٹم کا مسئلہ ہے۔ حیدرآباد کا مسئلہ ہے تو اسٹرانگ واٹر ڈرین کا مسئلہ ہے۔ حیدرآباد کا مسئلہ ہے تو سرکاری دواخانوں کا ہے۔ حیدرآباد کا کوئی مسئلہ ہے عوام کا تو ٹریفک کا مسئلہ ہے۔ ایک جگہ پہ چلے جاؤ تو بس پھر کب پہنچتے ہیں نہیں معلوم، کب واپس آتے ہیں نہیں معلوم، گھنٹوں ٹریفک جام میں پھنستے ہیں۔ حیدرآباد کے یہ کئی مسائل ہیں، لیکن آج کوئی ان مسائل پہ بات نہیں کر رہا۔ کووڈ آیا، غریب پریشان رہا، گاندھی ہاسپٹل کی کیا حالت تھی میں نہیں بولوں گا، دنیا جانتی ہے۔ کیا اس دواخانے کو بہتر کرنا حکومت کی ذمہ داری نہیں؟ کیا عثمانیہ دواخانے کو بنانا ذمہ داری نہیں؟ اور دواخانے غریبوں کے علاج کے لیے کرنا کیا نہیں؟ کووڈ کے وقت میں آروگیہ شری میں کووڈ کو لینا کیا حکومت کی ذمہ داری نہیں تھی؟ کیا لیے؟ ایک غریب اپنا سب کچھ بیچ دیا کورونا سے لڑنے کے لیے، اپنے والد کو، اپنی والدہ کو، اپنے بھائی کو، اپنے گھر والوں کو بچانے میں انہوں نے کچھ کیا؟ ارے آج میں پوچھنا چاہتا ہوں، انتخابات میں چیف منسٹر KCR صاحب، آپ نے وعدہ کیا تھا بے روزگاری کا بھتہ دیں گے، یاد ہے نا آپ کو؟ 3016 روپیے۔ کورونا کے بعد دکانیں بند ہو گئیں، کورونا کی وجہ سے صنعت بند ہو گئی، کورونا کی وجہ سے بے روزگار ہو گئے، کئی لوگوں کے نوکریاں چلے گئیں، قرضوں میں آ گئے، پریشانی میں آ گئے۔ بھتہ کب دیں گے؟ دیں گے یا نہیں دیں گے؟ دیو نا، اب ضرورت ہے۔ یہ طوفان آیا، سیلاب آیا، لوگوں کے گھروں میں پانی چلا گیا تو بولتے ہیں نہیں تالابوں پہ انکروچمنٹ ہوا، تالاب ایسے ہو گئے۔ ہاں ہوا، غریب کو کیا معلوم؟ ایک معصوم جا کر زمین دکھی، خرید لیا۔ حکومت کا کام تھا کہ تالابوں کے زمینوں کو، تالابوں کے پشتوں کی حفاظت کر، یہ ناکام۔ حسین ساگر کٹا، یہ حسین ساگر حسین شاہ ولی رحمت اللہ علیہ کا بنایا ہوا کتنے ایکڑ پر تھا؟ جب بنایا گیا تو 4700 ایکڑ پر تھا۔ کتنا؟ 4700۔ آج کتنا ہے؟ آج کتنا ہے؟ 700 ایکڑ پر بھی نہیں ہے۔ تو کہاں گئے 4000 ایکڑ؟ نیکلس روڈ میں گئے، وہاں کی دکانوں میں گئے، نرسمہا راؤ وہ منوج کی سمادھی میں گئے، وہ این ٹی راما راؤ کی سمادھی میں گیا، وہ لمبنی پارک میں گیا۔ تالابوں میں غریبوں کا گھر ہے تو مارنے آتے، توڑنے آتے۔ میں چیلنج کرتا ہوں، جاؤ ان سمادھیوں کو بھی نکال کر پھینکو، دیکھتے ہیں تم میں ہمت ہے کیا۔